अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं। जनाब, खबरें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि बाकायदा अब दुनिया में एहतजाज शुरू हो चुका है। जो इस्लामाबाद का वाक़या पेश आया है, PTI के कारकुन मुख्तलिफ ममालिक में एक दफ़ा फिर बड़ा पुरजोर किस्म का एहतजाजी सिलसिला शुरू करने जा रहे हैं। और आज सिलसिले में 10 डाउनिंग स्ट्रीट में एक बड़ा एहतजाज है। इससे मुतालिक बात करते हैं। आज एक ऑडियो लीक हुई है। ये अली मोहम्मद खान साहब की ऑडियो है। और अली मोहम्मद खान साहब, आपको पता है, PTI के सीनियर लीडर हैं, MNA हैं। और इस ऑडियो लीक में उन्होंने काफ़ी बातें की हैं जो इस एहतजाज से जुड़ी हुई हैं। इसकी तफसीलात आप तक पहुंचाएंगे और साथ में इसका जायज़ा लेने की भी कोशिश करेंगे। मिशाल यूसुफजई साहिबा, जिनको पिछले दिनों ओहदे से भी हटा दिया गया था, उनका भी ट्वीट आया है। वो भी कुछ बात कर रही हैं उनको ओहदे से क्यों हटाया गया, और बुशरा बीबी साहिबा को लेकर के जो कंसर्न्स हैं वो किस तरफ जा रहे हैं, इस पे बात करेंगे। अता तारड़ साहब ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की और आज एक मलबा जो सारा इस वाक़े का था उन्होंने डालने की कोशिश की मुराद सईद साहब पर, जो कि इस पूरे एहतजाज में कहीं दिखे भी नहीं। लेकिन अता तारड़ साहब ने आज क्या बयानियां बनाने की कोशिश की, इस पर बात करेंगे। और फिर अभी भी क्या कोई ख़तरा बाकी है, क्योंकि अभी भी खबरें यही आ रही हैं दारुल हुकूमत से कि फ़ौज को वहाँ पे तैनात किया जा रहा है और कर दिया गया है। शूट टू किल के ऑर्डर्स भी हैं। ये क्या हो रहा है? इमरान खान साहब की केसेस की सुबह समाअत भी है पीर के दिन, तो क्या इमरान खान साहब से अब मुलाकात हो पाएगी या नहीं? तो ये सब चीज़ें जो आपके साथ आज शेयर करेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो बात का आगाज़ यहाँ से करते हैं जी कि जो 10 डाउनिंग स्ट्रीट है लंदन की, यानी वहाँ पे उनके वज़ीर आज़म का घर है, ऑफिस है, वहाँ से जो है आज एहतजाज का सिलसिला शुरू किया गया है। PTI की जानिब से मुख्तलिफ ममालिक में इनकी तरफ से एक एहतजाज किया जाएगा सानिहा 27-26 नवंबर के हवाले से। और उसके बाद आज यहाँ पे गायबाना नमाज जनाजा भी अदा की गई है। तो इस वक्त बज़ाहिर लग रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये समझ आ रही है कि मुल्क के अंदर जिन भी बातों के ऊपर वो एहतजाज करना चाहें या कोई एक अपना एहतजाज रिकॉर्ड करा के या अदालतों में जाके किसी भी तरह कोई इंसाफ लेने की कोशिश करें, तो वह बज़ाहिर उनके लिए मुश्किलात ही मुश्किलात हैं। तो उनका अब जो ज़्यादा एक आप कह सकते हैं कि दारो मदार है वो इस चीज़ के ऊपर है कि इंटरनेशनली आवाज़ उठाई जाए। और अभी तक ये एक ऐसा पहलू है जिससे PTI को काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा पहुंचा है कि जो उनके ओवरसीज़ चैप्टर्स हैं उन्होंने बड़े ऑर्गेनाइज तरीके से अपनी ज़बरदस्त किस्म की लॉबिंग से, ज़बरदस्त किस्म की मूवमेंट से, असर रसूख इस्तेमाल करके बहरहाल मुल्क अपने अपने ममालिक में जहाँ उनके ओवरसीज़ मौजूद हैं उन्होंने भरपूर दबाव डाला है और अपनी अपनी जो पार्लियामेंट है उनकी वहाँ पर उन तक आवाज़ पहुँचाई है और उसका असर जो है वो इस हुकूमत तक पहुँचा है कहीं ना कहीं। तो इसी वजह से इसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए ये नज़र आ रहे हैं ओवरसीज़। तो लग रहा है कि ये भी बाकी ममालिक में भी एहतजाज का सिलसिला बढ़ेगा। दूसरी तरफ आज अता तारड़ साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी बेसिकली मुराद सईद साहब के हवाले से। और उनका ये कहना था कि बेसिकली उन्होंने शायद ये कोशिश की है कि कुछ जस्टिफाई कर सकें कि ये जो सारा वाक़या पेश आया था इसकी वजह क्या है। अगरचे वो तो खैर ये मानते हैं कि हमने तो कोई गोली भी नहीं चलाई और कोई वाक़या पेश ही नहीं आया, ना कोई ज़ख्मी हुआ, ना कोई हलाकत हुई, बल्कि शायद वहाँ पे कोई डी चौक के ऊपर इन्होंने मुजाहिरीन के ऊपर कोई फूल बरसाए थे या उनको कोई पानी पिलाया था या उनकी बड़ी कोई खिदमत की थी और ये तो खुद ही बेचारे उठ के भागना शुरू हो गए थे। तो ये अव्वल तो ये मानते ही नहीं कि इन्होंने कुछ किया है, लेकिन बहरहाल इनके मानने या ना मानने से कोई खास फर्क नहीं पड़ता। दुनिया को पता है कि वहां पर क्या हुआ और कैसे हुआ है। तो आज ये उसका मलबा जो है वो डालने की कोशिश कर रहे थे मुराद सईद साहब पर। और उनका ये कहना था कि वजारत दाखिला की जो इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स हैं उनके मुताबिक इस धरने के अंदर, इस एहतजाज के अंदर जो मुजाहिरीन शामिल थे उनमें 1500 शिद्दत पसंद थे जो बाकायदा ट्रेंड लोग थे और इनमें गैर मुल्की शामिल थे। और ये सब जो थे इनको लीड कर रहे थे मुराद सईद साहब, जो कि खुद भी उनके हमरा यहाँ पर डी चौक में मौजूद थे। और इनका जो प्लान था वो ये था कि इन्होंने जो अहम सरकारी इमारात हैं उनके ऊपर कब्जा करना था, उन पर हमला करना था। तो ये एक नैरेटिव बनाने की कोशिश की अता तारड़ साहब ने। साथ में उन्होंने ये भी कहा कि वज़ीर आला हाउस में मुराद सईद साहब रूपोश हैं और उन्हें पता है कि वो वहाँ पर मौजूद हैं, लेकिन ये मुनासिब नहीं लगता कि वज़ीर आला हाउस पे जाके विफाक की तरफ से कोई रेड किया जाए और मुराद सईद साहब को पकड़ने के लिए इस किस्म की कोई कार्रवाई की जाए।
تو اب یہ ساری جو باتیں ہیں یہ بڑی عجیب و غریب ہیں اور ہارڈ ٹو بلیو ہیں. پہلی بات تو یہ کہ وہاں پر 100-200 رپورٹرز موجود تھے اور کسی نے مراد سعید کو وہاں پہ نہیں دیکھا. تو کون سی ایسی سلیمانی ٹوپی پہنی ہوئی تھی مراد سعید نے کہ وہ کسی کو دکھے نہیں. دوسری بات, اگر وہ بیٹھے بھی ہوئے تھے کہیں اندر چھپ چھپا کے بھی, تو ایون دین جو آس پاس لوگ ہوتے ہیں ان کی سے خبر تو مل ہی جاتی ہے. تو یہ بہت ہی زیادہ ایک ناقابل یقین بات ہے جو عطا تارڑ صاحب کر رہے تھے. دوسری بات کہ اگر مراد سعید صاحب وہاں پر موجود ہوتے تو پھر اگر اتنے ملیٹنٹس کے ساتھ موجود ہوتے تو پھر آپ اندازہ لگائیے کہ وہاں تو پھر دو طرفہ ایک جنگ چل رہی ہوتی. پھر یہ تھوڑی ہوتا کہ نہتے مظاہرین جو ہیں وہ مار کھا کھو کے بیچارے زخمی ہو کے مر کے اور کسی بھی طرح جان بچا کے وہاں سے جاتے. تو بظاہر تو پھر وہاں پہ ایک جنگ چھڑتی اور دونوں طرف ناقابل تلافی نقصان ہو جاتا. لیکن عطا تارڑ صاحب جو ہیں اس بابت بھی کچھ سیٹسفائی نہیں کر سکے. تیسری بات جو عطا تارڑ صاحب کہہ رہے تھے کہ جی وہ سی ایم ہاؤس میں موجود ہے KPK میں, تو پھر وہاں پہ بھی یہ سوال ہے کہ بھائی یہاں پہ بھی جو KP ہاؤس ہے وہاں پہ آپ نے ریڈ کر لی, تو وہاں جا کے بھی اگر آپ ریڈ کر سکتے ہیں تو کر لیں. آپ لوگوں کے پاس کون سی کوئی کسی قسم کی لحاظ یا کوئی شرم حیا والی بات کو باقی رہ نہیں گئی ہے. تو اگر آپ نے کرنا ہے تو جا کے وہ کر لیں, آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ وہاں پہ مراد سعید ہیں یا نہیں ہیں. تو یہ ساری باتیں جو ہیں یہ بہت ہی مضحکہ خیز ہیں اور ان کے اوپر کوئی یقین کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. صرف یہ اس طرح کی باتیں اس لیے کر رہے ہیں تاکہ یہ نیریٹو بنانے کی ملک میں اور بیرون ملک کوشش کر رہے ہیں کہ یہ کوئی جواز فراہم کر سکیں کہ جو بربریت کا مظاہرہ ریاست کی طرف سے PTI مظاہرین پر کیا گیا ہے جی اس کے پیچھے یہ جواز تھا. لیکن ان جوازوں کو کوئی بھی ماننے کے لیے تیار نہیں ہے, کیونکہ سوال پھر وہی کہ جب مظاہرین کی طرف سے کوئی حملہ اس طرح سے نہیں کیا گیا تھا, اہم امارات کی طرف کوئی پیش قدمی نہیں تھی, جب تمام لوگ آپ کے جو اہلکار وہاں پہ کھڑے تھے ان کے ساتھ جفیاں ڈال رہے تھے, ان کو گلے مل رہے تھے, ان کے ساتھ سیلفیاں بنوا رہے تھے, ان سے سلام کر رہے تھے, ان سے محبت کا اظہار کر رہے تھے, تو انہیں کیا ضرورت پڑی تھی کہ آپ ان کے اوپر گولیاں چلا دیتے. تو یہ تو کسی طور جسٹیفیکیشن ہی نہیں ہے. اگر کوئی لوگ آ گئے ہیں, آ کے بیٹھ گئے ہیں, تو آپ ان کو منتشر کر سکتے ہیں تھکا کر, ان کو شیلنگ کر کے, جو آپ پہلے بھی کر رہے تھے. اور زیادہ تر جو اس طرح کے موقعوں کے اوپر کیا جاتا ہے وہ یہی ہے کہ بھائی سخت سردی ہے, کھانے پینے کا اتنا سامان ہے نہیں, کتنی دیر لوگ بیٹھیں گے, اور پھر الٹیمیٹلی جب آپ انہیں تھکا لیتے ہیں تو ان سے تھوڑے بہت مذاکرات شروع کرتے ہیں اور ان کو بھی پتہ ہوتا ہے کہ اب مزید بیٹھنا مشکل ہے, تو کسی نہ کسی چیز پر نقطے پر بات جو ہے وہ آ کے جم جاتی ہے. لیکن بجائے اس کے کہ اس آپشن کی طرف جایا جاتا, انتہائی ایکسٹریم سٹیپ لیا گیا ریاست کی طرف سے, اور وہ ہم نے دیکھا کہ اس نے ایک ناقابل تلافی نقصان پہنچایا. اب کہنے کی بات یہ کہتا تارڑ صاحب کی اس پریس کانفرنس پہ کوئی بلیو کرے گا بھی نہیں, کیونکہ سب کو پتا ہے کہ یہ سب کیا ان کی بہانے بازیاں ہیں, لیکن اپنی طرف سے یہ اس طرح کی کوشش کرتے ہیں. لیکن جو تکلیف دہ بات یہ ہے وہ یہ ہے کہ جو کیا سو کیا, لیکن اس کے بعد جو کچھ یہ کر رہے ہیں ہر روز کوئی نیا بیانیہ لے کر, کبھی کوئی مذاق اڑا کر, کبھی کوئی فکرے کس کے, کبھی کوئی جگتے لگا کے, اور کبھی کوئی الٹا ان کے اوپر الزامات لگا کر, مقدمات بنا کر, جو یہ نئے اس کے اوپر ہر روز بہانے تراشتے ہیں اور مذاق اڑاتے ہیں, وہ زیادہ تکلیف دہ صورتحال ہے. کل عطا تارڑ صاحب فرما رہے تھے کہ کسی بھی جنازے کو دیکھ کر جو اس کے اوپر جی یہ جھنڈا جا کے PTI کا لگا آتے ہیں, تو یہ کتنی شرمناک بات ہے کہنا کہ جن کے گھر افسوس کا ایک سارا ماحول ہے اور لوگ ان کا پیارا اللہ کے پاس چلا گیا, تو آپ الٹا اس کو اس قسم کی یعنی اس کے مذاق اڑا کر, تربرے اڑا کر اس کے زخموں پہ اور نمک چھڑک رہے ہیں. آج قمر زمان کائرہ صاحب ہیں, وہ فرما رہے ہیں کہ غلیل ان کے پاس تھی, اور غلیل بھی گولی ہوتی ہے. اور اس کے بعد آج محسن نقوی صاحب کے لیے جی تحسینی قسم کے وہ بینرز لگا دیے گئے ہیں اسلام آباد میں کہ جی بہت مبارک, بڑی زبردست, شاباش, آپ نے بہت زبردست طریقے سے سیف کیا اسلام آباد کو. تو یہ جو چیزیں اب آپ کر رہے ہیں یہ کیا ہے؟ یہ تو اور آپ مظاہرین کے جو زخم ہیں ان کے اوپر نمک چھڑک رہے ہیں بجائے اس کے کہ آپ مرہم رکھ دیں. تو یہ اس وقت جو ہے وہ ہمیں اس کیفیت نظر آ رہی ہے اس پورے رجیم کی, جو نہ جانے کس ذہنی کیفیت میں مبتلا ہے, اس کا اندازہ لگانا مشکل ہے. لیکن بظاہر یہ جو چیزیں ہیں بالکل مجھے نہیں لگتا ہے کہ اس سے کوئی بہتری کی طرف صورتحال جائے گی. اس کے علاوہ آج یہ بھی ایک حکم صادر کیا گیا ہے کہ جی فوج کو مزید تعینات رکھا جائے گا, اور اس سلسلے میں ان کو شوٹ ٹو کل کے آرڈر بھی دیے گئے ہیں.
اب اس کا جو اگر آپ تھوڑا پس منظر سمجھنے کی کوشش کریں تو بظاہر ایسا لگتا ہے کہ ایک تو انہیں اس بات کا خدشہ ہے کہ مزید ابھی دوبارہ کوئی احتجاج کا سلسلہ نہ شروع ہو جائے. اب جو لوگ شہید ہوئے ہیں ان کے لیے وہاں پر آ کر لوگ بیٹھ نہ جائیں, پھر سے کوئی احتجاج کی کال نہ آ جائے, تو اس لیے بھی. دوسرا, ابھی بھی یہ لوگ کچھ ان کا خیال ہے کہ مظاہرین موجود ہو سکتے ہیں اسلام آباد کے اندر, اور یہ ان کے اوپر گرفتاریاں بھی کر رہے ہیں, ان کے پیچھے یہ گھروں میں پھر سے چھاپے مار رہے ہیں, اور بڑے پیمانے پر ابھی بھی کاروائیاں شروع ہوئی ہوئی ہیں. تو انہوں نے ایک پورا سیکیور کرنے کے لیے یہ بنایا ہوا ہے کہ جی فوج بھی یہاں پر موجود ہے. یہ بڑی سیریس سچویشن ہوتی ہے. دیکھیے یہ ایک ایکسٹریم سٹیپ ہے جو کہ کسی بھی حکومت کی طرف سے لیا جاتا ہے. اللہ نہ کرے کوئی ہم پہ انڈیا حملہ ور نہیں ہوا کہ ہمیں اپنے دارالحکومت کے حوالے سے اس قسم کی فکر ہے کہ ہمیں ہر وقت وہاں پر شوٹ ٹو کل کے آرڈرز کے ساتھ فوج چاہیے. تو فوج کو اس طرح مذاق نہ بنائے یہ حکومت کے ہر کسی بغیر وجہ کے بھی ان کو وہاں پہ ہر وقت مسلط کیا ہو. تو یہ والی جو صورتحال ہے یہ ایک عجیب و غریب سی صورتحال ہے, اور بظاہر اس کی کوئی وجہ سمجھ میں نہیں آتی. ایک جو تیسری کوئی وجہ اس کی بنائی جا سکتی ہے وہ شاید یہ ہے کہ اب تک تو انہوں نے عمران خان صاحب سے کسی قسم کی کوئی نہیں ملاقات ہونے دی ان کی پارٹی کی یا کسی بھی فیملی ممبر کی. تو اس سے یہ اندازہ ہو رہا ہے کہ انہوں نے ابھی تک تو چونکہ ایک کمیونیکیشن ہی نہیں ہو سکی خان صاحب سے, ان کو اس بات کا پورا یقین ہے کہ جیسے ہی عمران خان صاحب کے ساتھ کوئی رابطہ بحال ہوگا تو وہ فوری طور پر جو واقعہ پیش آیا 26 نومبر کو اس کے خلاف پھر احتجاج کی کال نہ دے دیں. تو اسی وجہ سے انہوں نے اس سارے سلسلے کو روکے رکھا ہوا ہے, اور اس وجہ سے انہیں اس بات کا بھی شک ہے کہ اگر وہ احتجاج کی کال دیں گے بالفرض وہ سب کو اسلام آباد پہنچنے کی نہ بھی کال دیں, ہو سکتا ہے وہ ورلڈ وائڈ کال دے دیں یا کنٹری وائڈ کال دے دیں کہ جی اپنے اپنے ملک میں ہی رہتے ہوئے اپنے اپنے شہروں میں رہتے ہوئے آپ جہاں جہاں پہ بھی احتجاج کر سکتے ہیں کریں. تو تب بھی ظاہر ہے معمولات زندگی متاثر ہوتے ہیں, پھر ساری پنجاب پولیس کو آ کے کھڑے ہونا پڑتا ہے سڑکوں کے اوپر کہ کہیں پی ٹی آئی احتجاج نہ کرنے بیٹھ جائے. تو یہ ساری صورتحال آپ کے سامنے ہے. تو اس وجہ سے یہ انہوں نے مزید خوف کا ماحول بنانے کے لیے کہ اگر عمران خان صاحب کی طرف سے ایسا کوئی پیغام آئے بھی تو کوئی فوج کو دیکھتے ہوئے خود ہی باہر نہ نکلے اور کوئی احتجاج ہی نہ کرے. تو بظاہر اس کی ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے. اب عمران خان صاحب کیا واقعی آج صبح جب ان سے ملاقات ہوگی تو کوئی کال دیں گے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ پہلے یہ دیکھنا ہوگا کہ ان سے ملاقات ہوتی بھی ہے یا نہیں. اگین اس بات کا خدشہ موجود ہے کہ مزید کچھ دن کے لیے ان سے ملاقات کو آگے کیا جا سکتا ہے. ویسے تو بظاہر آج ان کا جسمانی ریمانڈ بھی ختم ہو رہا ہے. دہشت گردی عدالت نے جو ان کا جسمانی ریمانڈ دے رکھا تھا اس کے بھی ڈیز پورے ہو رہے ہیں. دوسرا توشہ خانہ کیس میں فرد جرم کی کارروائی بھی ہے. پھر 190 ملین پاؤنڈ کیس میں جو سوالات انہیں دیے ہوئے ہیں ان کا جواب بھی جمع کرانا ہے, وہ بھی کارروائی آگے بڑھنی ہے. تو یہ کچھ کیسز ہیں جو کہ اس وقت اڈیالہ جیل میں چل رہے ہیں. اب ان میں جو توشہ خانہ کا فرد جرم والا کیس ہے یا 190 ملین والا معاملہ ہے وہ تو بغیر کارروائی کے پہلے بھی انہوں نے ملتوی کر دیا تھا, کیا جا سکتا ہے. لیکن جو تیسرا معاملہ ہے 9 مئی کے مقدمات میں جو ان کو جسمانی ریمانڈ پہ پولیس کے حوالے کیا گیا تھا وہ اب بہرحال ختم ہو چکا ہے اور منڈے کو اس پہ آگے ہیئرنگ ہونی ہے. تو قانون کے مطابق جب جسمانی ریمانڈ ختم ہوتا ہے تو پھر اس کے بعد آپ جب تک جج صاحب اگلا مزید جسمانی ریمانڈ نہ دے دیں اس وقت تک آپ ان کو تحویل میں نہیں لے سکتے پولیس سے. اور جیل اگر وہ ان کا جسمانی ریمانڈ کے بجائے جوڈیشل ریمانڈ دیتے ہیں تو تب بھی وہ جیل میں تو رہیں گے. لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس سارے پروسیس کو کرنے کے لیے ملزم کا وہاں پہ موجود ہونا اور اس کا عدالت میں پیش ہونا ضروری ہے. تو یعنی عدالت لگے گی تو مزید آپ ریمانڈ دیں گے. تو بظاہر قانونی طور پر میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں کہ قانونی طور پر تو یہ ناگزیر ہے کہ عمران خان صاحب کو آج عدالت میں پیش کیا جائے, جس کا مطلب یہ ہوگا کہ ظاہر ہے ان کے وکیل اندر جائیں گے اور ملاقات ہوگی. لیکن اگین چونکہ ہمارے ملک میں آئین اور قانون کو پوچھتا کون ہے تو کوئی بھی یہ بہانہ بنا سکتے ہیں, کسی بھی حوالے سے یہ کہہ سکتے ہیں کہ جی کوئی دہشت گردی کا خطرہ تھا عدالت نہیں لگی اور بغیر کارروائی کے ہی انہوں نے یا وہیں پہ ہی فلاں جگہ پہ ہی ان کو جو ہے سن کے انہوں نے خود ہی جسمانی ریمانڈ دے دیا یا جوڈیشل ریمانڈ دے دیا کوئی بھی. تو یعنی آپ ان سے کچھ بھی کر سکتے ہیں نا ایکسپیکٹ. جب انہوں نے یہ طے کر لیا کہ ملاقات نہیں کرانی اور جیل میں رکھنا ہے تو اس کے لیے تو وہ کوئی بھی بہانہ تراش سکتے ہیں. تو اس بات کا امکان بھی بہرحال اپنی جگہ موجود ہے. لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس سلسلے میں جو پی ٹی آئی کے وکلا ہیں خاص طور پر فیصل فرید صاحب یا باقی لوگ یہ اسلام آباد ہائی کورٹ بھی جائیں کہ ان سے ملاقات نہیں ہو رہی. تو یہ بھی ادھر سے جا کے جیسے لاسٹ ٹائم بھی سردار اسحاق جو ہے انہوں نے بڑا اس کے اوپر سخت ایکشن لیا تھا تو ان کے تھرو بھی یہ کوشش کر سکتے ہیں کہ ان سے ملاقات کے لیے کوئی راستہ کھولے. تو بہرحال اب چونکہ ہفتہ شروع ہو چکا ہے عدالتیں کھلی ہوئی ہوں گی اور
किसी ना किसी दिन, अगर पीर को नहीं भी तो मंगल बुध, किसी ना किसी दिन तो बहरहाल मुलाकात करवानी पड़ेगी। तो ये अब ज़्यादा देर शायद इनको रोकना मुश्किल होगा। एक जो वजह है ना, वैसे बार बार जो मिलिट्री ट्रायल की ये बात करते हैं तो उसकी एक वजह ये भी है कि इसलिए भी ये लोग चाहते हैं कि उनको मिलिट्री ट्रायल में अगर दे दिया जाए तो उससे कम से कम ये जो आमदो रफ्त है, जाहिर है वो ओपन ट्रायल तो नहीं होता, तो लोगों का आना जाना नहीं होगा, वहां पे वकील आके इस तरह मीडिया से बात नहीं कर सकेंगे, तो टोटली उनको डिसअपियर कर दिया जाएगा। बिल्कुल उसी तरह जैसे हसन न्याजी को आपने आज तक दोबारा नहीं देखा, उनके बारे में कोई खबर नहीं आप दोबारा सुनते। इसी तरीके से जो उनके साथ और बाकी मिलिट्री में लोग हैं, मिलिट्री ट्रायल जो भुगत रहे हैं, तो वो सब भी, तो इसलिए भी एक ऑप्शन इनका ये है कि ना कोई देखे ना कोई पूछे और बिल्कुल ही उनका जो मैसेज है वो तक भी बाहर ना आ सके। लेकिन अब अगर इमरान खान साहब से आज मुलाकात हो जाती है फैमिली मेंबर्स की, पार्टी के लोगों की, तो जाहिर है इमरान खान साहब का इस पूरे वाक़े के ऊपर एक रद्दमल तो आएगा। मेरा अंदाज़ा ये है कि वो रद्दमल शदीद भी होगा। इमरान खान साहब को इस सारी सूरत हाल से जब आगाह किया जाएगा तो वो बहुत ना सिर्फ ये कि इस पे रंज का इजहार करेंगे, बल्कि इस बात का कभी इम्कान है कि वो मजीद एक एहतजाज की कॉल भी दे सकते हैं। तो ये सारी सूरत हाल है। लेकिन इस हंगाम अली मोहम्मद खान साहब की एक ऑडियो भी आज लीक की हुई है और ये बताया ये जा रहा है कि शायद किसी इजलास में उन्होंने ये बात की है। मुझे वैसे इजलास का कोई माहौल नहीं लग रहा, जो ऑडियो अगर आप सुने तो उसका जो सराउंडिंग्स है उसमें ऐसा फील नहीं हो रहा कि वो कोई इजलास में बैठे हुए हैं, क्योंकि आमतौर पे इजलास में इतनी लंबी एक ही बंदे की तकरीर ज़रा कम होती है, या मे भी हो भी सकता है कि हो रही हो, दूसरा कोई और आवाज़ भी उस तरह से महसूस नहीं हो रही। ऐसा लग रहा है कि जैसे वो कोई ऑडियो मैसेज हो, जैसे किसी को फॉरवर्ड किया हो और वो आया है। बहरहाल किसी भी तरह से, लेकिन बहरहाल वो मुबैना तौर पर अली मोहम्मद खान साहब ही की आवाज़ महसूस हो रही है और उनकी तरफ से कोई इसका डिनायल भी नहीं आया, कोई तरदीद भी नहीं आई। बहरहाल इस मैसेज में इम्पॉर्टेंट क्या है, इसमें वो ये बात कर रहे हैं कि एक तो जो अलीमा खान साहिबा के थ्रू एहतजाज की कॉल दी गई थी और 24 नवंबर की डेट अनाउंस की गई थी, वो ऐसे नहीं होना चाहिए था। और जो सियासी लीडरशिप है, चेयरमैन साहब हैं बैरिस्टर गौहर साहब, उनको अनाउंस करनी चाहिए थी। उनकी बात पे वजन तो है, लेकिन शायद उन्हें ये याद नहीं है कि आखिरी दिनों में बिल्कुल इमरान खान साहब से उनकी पार्टी के लोगों की मुलाकात ही नहीं हो रही थी और 5 लोग जब गए भी थे मिलने के लिए तो उस दिन भी उनको उल्टा गिरफ्तार कर लिया गया था। तो इस बात का अंदाजा था सिस्टम को कि इमरान खान साहब एहतजाज की कॉल देने वाले हैं, तो वो पार्टी लीडर्स को मिलने ही नहीं दे रहे थे। तो जिसके बाद फिर अलीमा खान साहिबा ने आके ये अनाउंसमेंट की थी। बहरहाल ये भी हो सकता था कि अलीमा खान साहिबा वो डेट आके इनके साथ पार्टी लीडरशिप के साथ डिस्कस कर लेती हूँ और वो फिर एक प्रॉपर अनाउंस कर देते, लेकिन पार्टी वाले क्या खुद डायरेक्टली इमरान खान साहब से मिलकर ये करना चाहते थे, तो ये एक अलग एक सवाल हो सकता है। लेकिन बहरहाल ये उन्होंने इस ऑडियो में बात की हुई है। दूसरा, उन्होंने फिर ये बात भी की कि अलीमा खान साहिबा ने तो चलिए कॉल दे दी, लेकिन उसके बाद जो आगे एहतजाज लीड करने की बात थी तो उसमें बुशरा बीबी साहिबा एहतजाज में शिरकत कर रही थी। इस बात का तो इमरान खान को पता भी नहीं था और इमरान खान साहब ने तो कोई जगह अनाउंस नहीं की थी। उन्होंने कहा था इस्लामाबाद का बोलें, फिर आगे देख लेंगे। अली मोहम्मद खान साहब ये समझते हैं कि इमरान खान साहब संजानी के ऊपर धरने पर भी रजामंद हो चुके थे और डी चौक आगे नहीं जाना चाहिए था, और उन्होंने कहा कि अगर 2-3 दिन डी चौक जाने के बजाय संजानी पर ही बैठते तो उसके बाद देखते कि आगे जाना है या बातचीत हो रही है, तो मुज़ाकरात की ऑप्शन की तरफ फिर जाना चाहिए था। अली मोहम्मद खान साहब की बातों पे डिस्कशन हो सकती है, बिल्कुल बहुत सारी हिकमत अमली है उसमें, इफ एंड बट्स भी हो सकते हैं। लेकिन इस वक्त जो सबसे बड़ा अहम सवाल है वो फिर वही है कि अगर आप इस बात से इत्तेफाक भी कर लें कि संजानी बैठ जाना चाहिए था, तो फिर भी इसका हल ये तो नहीं था कि डी चौक आकर, अगर कोई आ ही गया था तो वहां पर आकर बाकायदा इस तरीके से एक ब्रूटल ऑपरेशन के जरिए फायरिंग करके लोगों को मार दिया जाता। तो ये तो फिर भी नहीं होना चाहिए था। डी चौक पहुंचना कोई इस तरह का गुनाह नहीं था या कोई गैर कानूनी काम नहीं था, कोई जुर्म नहीं था कि जिसके ऊपर इस तरह का रिएक्शन आता। तो ये कोई भी नहीं एक्सपेक्ट कर रहा था। बहरहाल अली मोहम्मद खान साहब खुद भी उस ऑडियो में ये बात कर रहे हैं आगे चल के कि उन्होंने तो जो किया सो गलत किया, लेकिन हमें भी ये देखना चाहिए कि हम कहाँ पे बेहतर अपनी हिकमत अमली कर सकते थे। लेकिन बज़ाहिर उस ऑडियो से ही महसूस हो रहा है कि अली मोहम्मद खान साहब को बुशरा बीबी साहिबा के लीड करने या उनके फैसले लेने से प्रॉब्लम थी या उस पर थोड़ा बहुत एतराज़ भी था। अब सवाल इस पे बहुत तनकीद भी कर रहे हैं लोग अली मोहम्मद खान साहब पर कि भाई आप खुद तो कहीं आगे आते ही नहीं थे, किसी जगह एहतजाज पे आपको देखा नहीं गया। और ये सिर्फ अली मोहम्मद खान साहब का हाल नहीं था,
ओवरऑल ही आप देख लें कि जब से ये मार्च शुरू हुआ या उससे पहले से भी इवन, तो कौन सा जो पीटीआई का लीडर था आपको कोई एक्टिव नजर आ रहा था? कोई एक भी नहीं नजर आ रहा था। बहुत सारे लीडर्स तो टोटल गायब थे और इवन मुख्तलिफ चैनल्स पर टॉक शोज तक में भी अपीयर नहीं हो रहे थे। और इसके साथ साथ बाहर भी वो अपने हलकों में उस तरह मूवमेंट करते, मोबिलाइज करते लोगों को नजर नहीं आ रहे थे। तो आप लोग तो कहीं थे ही नहीं सिरे से। अली अमीन गंडापुर साहब जरूर थे, आखिर में आके वो शामिल जरूर हुए, लेकिन उससे पहले उन्होंने भी कोई ऐसी मोटिवेशनल जलसा करके या कोई मोबिलाइजेशन करके कोई इस तरह का नहीं काम किया जिससे लग रहा हो कि वो बहुत कोई तैयारी कर रहे हैं। और इन दी एंड फिर बीपी के होने से हमने ये देखा कि कारकुनों में एक जोश जज्बा अलग किस्म का था और उन्हें लगा कि लीडरशिप बाकी सियासी नहीं भी है तो चलें, कम से कम बुशरा बीबी साहिबा मौजूद हैं और वो उनकी वजह से हौसले में थे और इस हिम्मत में थे कि अब की बार हम खान को छुड़ा कर ही लेके आएंगे। तो अब सवाल उन लोगों पे सब जरूर ये उठा रहे हैं कि आज आप अपनी हिकमत अमलियों पे तनकीद करने, उनके जायजे लेने तो आ गए हैं, लेकिन पहले आप अपनी परफॉर्मेंस का तो जवाब दें कि आप लोग किधर थे, आप लोग क्यों मौजूद नहीं थे ऑन ग्राउंड, और किस तरह फिर आप जो बंदा ग्राउंड पर लीड कर रहा है उसके ऊपर आप तनकीद करने आ जाएं कि ये तुम्हारा फैसला ठीक था, ये ठीक नहीं था। या तो आप पहले खुद परफॉर्म करें फिर आप तनकीद का हक भी रखते हैं। तो ये भी उनके ऊपर लोग सवाल कर रहे हैं। और अली मोहम्मद खान साहब के ऊपर बहुत अरसे से ये सवाल हो रहे हैं कि इससे पहले भी जो मुख्तलिफ एहतजाजों की कॉल दी गई उसमें वो कोई ख़ास हमें नज़र नहीं आए कि वो बहुत कोई आगे थे या कोई उन्होंने किसी किस्म की बहुत ज़्यादा कोई मोबिलाइजेशन की। तो बहरहाल ये सारी चीज़ें जो हैं वो इस वक्त चल रही हैं, लेकिन जाहिर है वो अपनी पार्टी के हिसाब से इसके ऊपर बात भी करेंगे और एहतसाब भी करेंगे, एक दूसरे पे तनकीद भी करेंगे। लेकिन एज पाकिस्तानी, जो पाकिस्तानी अवाम का सवाल है वो सबसे पहला वही है कि फैसला जो भी कोई कर रहा था, गलत कर रहा था, सही कर रहा था, मैक्सिमम ये हो जाता कि उनका एहतजाज नाकाम भी अगर हो जाता, इमरान खान साहब को ना भी बुरहा कर पाते, कुछ भी होता, लेकिन इन दी एंड सवाल तो वही है कि अगर वो चले ही गए थे वहां पर तो रियासत की तरफ से इस तरह की ब्रूटैलिटी का मुजाहरा क्यों किया गया था। मिलते हैं आपसे अगले वीलॉग में, अपना ख्याल रखिए। अल्लाह।